अब हम इस पे आते हैं कि 21 to 25 जो हमने तर्जुमा किया, कौन कौन से वर्ड्स ऐसे हैं जो हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं लेकिन हम गौर नहीं करते। तो सबसे पहले आते हैं हम आया नंबर 21 पे। अपना कुरान ओपन करें और उस पे नज़र रखें, जो जो हम पढ़ेंगे वो। सबसे पहले देखें, या अय्युहन नासो। अन्नास हम उर्दू में किस तरह बोलते हैं? अवामुन्नास, बाजुन्नास, यानी लोगों के लिए बोलते हैं ना। तो इसी तरह यानी जैसे हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं यहाँ पर वैसे ही यूज़ किया हुआ है। फिर ओ बोदू, ये किस तरह यूज़ करते हैं? जैसे इबादत है, आबिद जो इबादत करने वाला, या माबूद जिसकी इबादत की जाती है, तो इस तरह से हम इस्तेमाल करते हैं। फिर इसी तरह खलक़कुम आया हुआ है, तो इसे कैसे बोलते हैं हम उर्दू में? खालिक कायनात, मखलूक, अल्लाह हमारा खालिक है, और खलकत, तो इस तरह। फिर इसी तरह क़ब्लिकुम, जैसे चंद रोज़ कबल, कुछ दिन कबल यानी पहले ये हुआ था, तो हम ऐसे भी बोलते हैं। फिर तत्तकून, ये भी हम यूज़ करते हैं, जैसे तकवा है, और मुत्तकी जो परहेज़गार के लिए हम यूज़ करते हैं, सेम इसी तरह तत्तकून, तकवा मुत्तकी के लिए। फिर 22 नंबर आयत पे आ जाएं, वहाँ पर कौन से वर्ड्स आए हुए? जैसे फ़िराशा, फ़िराशा हम कैसे बोलते हैं? फ़र्श, जो फ़र्श होती है। लेकिन एक बात याद रखिए कि ज़रूरी नहीं कि जो हम उर्दू में मीनिंग निकालते वही अरबी में हो। कुछ वर्ड्स हम सेम यूज़ करते हैं और कुछ ऐसे रहेंगे कि कुछ और डिटेल उसकी होगी अरबी के अंदर। इसी तरह अंज़ला आया हुआ है, तो अंज़ला भी यूज़ करते हैं, नाजिल करना, कुरान नाजिल हुआ। फिर इंज़ाल, फिर शान नुज़ूल क्या है, उसका बैकग्राउंड क्या है। फ़ाखरज, जैसे खुरूज है, खारिज होना, कुछ खारिज हो रहा है, निकल रहा है, तो एक्सक्रीट। फिर इखराज, मखरज, जो तजवीद वाले उनको याद होगा, मखरज हम सीख रहे थे, तो मखरज, तो ये इस तरह यूज़ होता है। फिर मिन भी यूज़ होता है, किस तरह? जैसे मिन जानिब, जैसे लेटर लिखते हैं ना, किसकी तरफ से लेटर है, मिन जानिब सो एंड सो। समरात भी यूज़ करते हैं, जैसे समर है, समरात, समरा फल के लिए होता है। फिर तालमून, तालमून किस तरह यूज़ होगा? जैसे इल्म है, आलिम है, मालूम। फिर 23 आया में देखें, अला आया हुआ है, अलल ऐलान उसने ये किया, ये अनाउंसमेंट की, तो अलल ऐलान, अला। उदऊ, उसको दावत हम जैसे बोलते, दावत देना, बुलाना। दुआ, दाई, उर्दू में हम यूज़ करते हैं इसको। फिर शुहदा भी हम यूज़ करते हैं, जैसे शाहिद, शहादत, शवाहिद। फिर सौदिकीन, सौदिकीन कैसे बोलते हैं हम उर्दू में? सिद्क, सादिक, सदाकत, यानी सच्चाई के लिए बोलते हैं ना, सदाकत है उसमें, सच्चाई है उसमें। फिर 24 आया पे आए, जैसे यहाँ पर आया हुआ है तफ़अलू, तफ़अलू इसको किस तरह बोलते हैं हम? फ़ेल, फ़ेल यानी काम करने के लिए ना, फ़ेल है, फ़ाइल है, काम करने वाला, या मफ़ूल जिस पे काम किया गया, ये भी उर्दू में यूज़ करते हैं। फिर फ़त्तकू में देखें, सेम वही जो हमने पीछे किए ना, तत्तकून, और उससे पहले भी आयत में आ चुका है, तो इसी तरह ये भी तकवा मुत्तकी जैसे हम बोलते हैं उर्दू में, यही यूज़ होता है। फिर अल हिजारा, अल हिजारा हजर अस्वद जो है, मक्का में जो रखा हुआ है पत्थर, हजर अस्वद, वो क्या है? पत्थर ना, तो वहाँ पर हम यूज़ करते हैं। फिर हम बोलते हैं हजर व शजर, यानी पत्थर वगैरह जो बेज़बान चीज़ें होती हैं, और शजर का मतलब होता है दरख्त वगैरह, तो हजर व शजर इस तरह यूज़ करते हैं। अभी 25 नंबर पे आए, वहाँ देखिए बशिर, बशिर किस तरह हम उर्दू में बोलते हैं? जैसे बशारत दो, खुशखबरी दो, अच्छी उर्दू यूज़ करते हैं जो। फिर बशीर, मुबशिर, इस तरह यूज़ होता है।
پھر الصالحات جیسے صلح کرنا، اصلاح کرنا کسی کی، ٹو ریکنسائل. صالح وہ بہت صالح بچہ ہے ان کا. اعمال صالحہ، اعمال صالحہ یعنی اچھے اعمال کو بولتے ہیں اردو میں. پھر تجری، تجری دیکھیں اٹ سیلف آپ کو ورڈ سمجھ میں آ رہا ہوگا، جاری ہونا، بہنا، جاری ہونا. تجری. تحتیہ جسے ہم بولتے ہیں ما تحت ہے اس کے، یعنی اس کے انڈر میں ہے وہ، ما تحت، اس میں تحتیہ کا بھی ہم یوز کرتے ہیں. پھر الانہار جو ہم اردو میں بولتے ہیں نا نہریں یا نہر، تو وہی ہے یہ. پھر رزقو، رزقو دیکھیں جیسے رزق کہتے ہیں، رزاق ہے اللہ، رزاق ہے رزق دینے والا، رازق ہے. پھر اس کے بعد اگین ثمرتن آیا ہے، تو ثمرہ جسے پھلوں کے لیے آتا ہے اردو میں بھی. پھر قالم کس طرح یوز کرتے ہیں، جیسے قول ہے ان کا، یا اقوال زرین جو کہتے ہیں، یا اقوال، یہ ساری چیزیں ہم یوز کرتے ہیں. پھر اس کے بعد قبل، اگین قبل یعنی جیسے چند دن قبل میں نے یہ کہا تھا ان کو، قبل. پھر متشابہہ جیسے مشابہ ہم بولتے ہیں، مشابہ اس کے سملر، مشابہت یا کسی سے تشبیہ دینا، تو اس طرح سے یوز ہوتا ہے متشابہہ کو. پھر ازواج ہم اردو میں بولتے ہیں نا، اس کی زوجہ ہے، زوجہ محترمہ ہے، یعنی بیوی کے لیے بولتے ہیں، یا زوج بھی بولتے ہیں، زوجیت میں ہے اس کے. ازواج بھی یوز کیا جاتا ہے سیم ورڈ. پھر مطہرہ، اس کو اردو میں جیسے ہم بولتے ہیں نا طہارت، طہارت یعنی صفائی، پاکیزگی جو وغیرہ استعمال ہوتا ہے، تو طہارت ہے، طہارت کے لیے یوز ہوتا ہے. طہر اس طرح سے بھی یوز کرتے ہیں ہم. پھر فی، ہاں میں دیکھیں فی جو ہے ہم کیسے بولتے ہیں، فی الحال، فی الحال میں نہیں بول سکتی، فی الحال میں یہ کام نہیں کر سکتی، تو ہم یوز کرتے ہیں فی بھی. اور فی الحقیقت بھی بولتے ہیں نا، فی الحقیقت یہ ہے بات. تو اس طرح سے آپ دیکھیں کہ بہت سارے ورڈ ایکچولی ہم اردو میں یوز کرتے ہیں. اگر آپ اس پہ فوکس کریں گے تو آپ کو کوئی دقت نہیں ہوگی ترجمہ کرنے کے لیے، بہت آسان ہے. آپ کو پتہ ہے نا کہ ایز کمپیئر ٹو ادر لینگویج، یہ جو عربک لینگویج سب سے ایزی لینگویج ہے سیکھنے کے لیے. آپ کو اگر کہا جائے کہ جرمن سیکھے یا کوئی اور لینگویج سیکھے، وہ تھوڑی بہت ڈیفیکلٹ ہوتی ہیں، لیکن عربی لینگویج جلدی سیکھ سکتا ہے انسان. تو اس لیے کوشش کرے کہ اب آپ اردو والے ہیں نا، تو اردو والوں نے اردو میں کیا ورڈ یوز کر رہے ہیں تو اس پہ فوکس کریں. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ بہت آپ کے لیے ایزی ہو جائے گا ترجمہ یاد کرنا. اب شاید آج جتنے پرانے اسٹوڈنٹ نے جو ترجمے کیے، تو ہو سکتا ہے کسی کے جو نئے اسٹوڈنٹ ہیں ان کے دلوں میں یہ بات آئی ہوگی کہ ہم تو نہیں کر پاتے، ماشاءاللہ انہوں نے کتنا اچھا کیا ہے، کیسے کیا ہے، ایسے کچھ نہ کچھ خیالات آئے ہوں گے. لیکن ڈونٹ وری، وہ بھی جو اسٹوڈنٹ آپ بھی کیے آج ترجمہ، وہ بھی پہلے ایسے ہی تھے آپ کی طرح، ان کو بھی نہیں آتا تھا، لیکن انہوں نے کوشش کی، بار بار شاید ویڈیو دیکھے ہوں گے جو یوٹیوب پہ میں نے ڈالے ہوئے، اور پریکٹس بھی انہوں نے کی. جو بھی ترجمہ ہے نا، آپ شروعات میں یہ کام کریں کہ ایٹ لیسٹ 7 ٹائمز ورڈ فار ورڈ یاد کرنے کی کوشش کریں. انشاءاللہ ایزی ہوتے جائے گا. جیسے ہی آپ ایک پارہ کمپلیٹ کریں گے نا، تو آگے کا اور ایزی ہوگا، کیونکہ ریپیٹیشن ہوگی، یعنی پھر سے ریپیٹڈ ورڈ ہوگے، جیسے مین ہے، علا ہے، بار بار ریپیٹ ہوگا آپ کے لیے. ایزی ہے، ڈرے نہیں، انشاءاللہ اللہ اور آسان کر دے گا. بس ہمت رکھیں اور آگے کام کرتے چلیں انشاءاللہ.